अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि वसहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मैं आप सब का इस्तकबाल करता हूं हमारे प्रोग्राम सलाह वर्कशॉप, नमाज का सही तरीका। इंशाअल्लाह इस प्रोग्राम में हम पूरी की पूरी नमाज देखेंगे प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन के साथ, जिसमें हम ना सिर्फ सही तरीका, नमाज के दौरान क्या क्या गलतियां होती है वो भी इंशाल्लाह देखेंगे। अब आपने शायद ये सोचा होगा सही तरीके के साथ मैं गलत चीजें क्यों बताऊंगा। गलत चीजें इसलिए हम देखेंगे ताकि हम उन गलतियों से बच सकें। मेरे भाई मेरी बहन, अगर इस प्रोग्राम के जरिए आप सिर्फ एक बात सीख लेते हैं, सिर्फ एक बात, तो आप इंशाअल्लाह अपनी हर रकात में, अपनी हर नमाज में उस गलती को सुधार सकते हैं, उस अच्छी चीज को ला सकते हैं। कयामत के दिन जब अल्लाह ताला के सामने जब हम खड़े होंगे तो आप सोचो कि एक गलती सुधारने से कितना बड़ा फर्क आ सकता है हमारे अमाल नामे में, हमारी नेकियां कितनी भारी हो सकती है सिर्फ एक गलती सुधारने से। लेकिन इंशाअल्लाह इस कोर्स में जब हम स्टेप बाय स्टेप नमाज का तरीका सीखेंगे तो कई सारी आयात हदीस आपके सामने स्क्रीन पर आएंगी, जिससे कि आप देख सकते हैं कि क्या चीज है जो कुरान में मौजूद है, क्या चीज है जो प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो हदीस के अल्फाज क्या है, उसका हवाला क्या है, किस किताब में मौजूद है, और हम डिटेल्स के साथ इंशाअल्लाह ये कोर्स में देखेंगे। मैं आप सबको एक बात बता दूं कि अगर आप अपनी नमाज को अहम समझते हैं, और यकीनन बाहैसियत मुसलमान हमें अपनी नमाज को सबसे ज्यादा इबादत में सबसे ज्यादा अहमियत देनी चाहिए, और अगर हम अहमियत देते हैं, क्या आपको नहीं लगता कि थोड़ा टाइम निकालना चाहिए जिंदगी में, एक बार कम से कम आप एक बार ये पूरी सीरीज देखो जिसमें हम पूरी नमाज इंशाअल्लाह देखेंगे स्टेप बाय स्टेप और आसान तरीके से दलाइल के साथ। तो इसके अंदर जो बातें हम सीखेंगे उसका फायदा हमारी सारी नमाजों में होगा। जो जिंदगी में हमें रोज दिन में 5 बार पढ़ना है, तो वो नमाजों में इतना बड़ा फायदा हो सकता है अगर हम थोड़ा सा इस स्टडी के लिए, इस तहकीक के लिए वक्त निकाल लें इंशाअल्लाह। नमाज के तरीके के साथ साथ नमाज में खुशू कैसे पैदा करें, इंशाअल्लाह उसकी भी तालीमात, जो ट्रेनिंग, जो कुरान और हदीस में जो बातें, जो रहनुमाई, जो टिप्स हमें मिलते हैं, जिस तरह हम नमाज पढ़ते जाएंगे उस तरह साथ साथ में हम वो बातें भी देखते जाएंगे इंशाअल्लाह। तो आइए शुरू करते हैं हमारा सलाह वर्कशॉप। सबसे पहले मैं आपके सामने 8 पॉइंट्स कुरान और हदीस से रखना चाहता हूं, सिर्फ एक याद दहानी के तौर पर कि हमारी नमाज कितनी जरूरी है। मेरे भाई मेरी बहनें, सबसे पहला पॉइंट हम जानते हैं, सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 8। प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम की बुनियाद है 5 चीजों पर। शहादती अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह, गवाही देना कि नहीं है कोई माबूद बरहक सिवा अल्लाह के, व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। वो इकामिस सलाह, नमाज कायम करना, वो इताइज ज़कात, ज़कात देना, वल हज्जी व सौमी रमज़ान, हज करना, रमजान में रोजे रखना। ये 5 अरकान में शहादतैन के बाद जिस चीज पर बेस्ड है हमारा इस्लाम, जो अरकान में से है, पिलर्स में से है, वो बेस्ड में, आमाल में सबसे पहले नमाज का जिक्र है। और हम देखते हैं प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई हदीसों में हमें ये बात बताई, और मेरे भाई मेरी बहनें इस हदीस पर बहुत गहराई से सोचिए, बहुत गहराई से गौर करिए। ये हदीस कई अल्फाज के साथ हमें मिलती है। मैं जो हदीस पढ़ रहा हूं ये इमाम तबरानी ने अपनी किताब में जमा किया है, हदीस सही सनद से है, सही अल जामे में तहकीक है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अव्वलु मा युहासबु बिहिल अब्दु यौमल क़ियामह, सबसे पहली चीज जिसका हिसाब होगा कयामत के दिन, अस्सलाह, नमाज। फ़इन सलुहत, अगर नमाज अच्छी निकलेगी, सलुह लहु साइरु अमलिही, उसके सारे के सारे अमाल अच्छे निकलेंगे। व इन फसदत, और अगर नमाज खराब निकलेगी, फसद साइरु अमलिही, उसके सारे के सारे अमाल खराब निकलेंगे। इस हदीस से हमने क्या समझा? इस हदीस से हम ये बात समझते हैं कि एक इंसान की जिंदगी पर उसकी नमाज का इतना असर होता है कि अगर नमाज अच्छी निकलेगी तो उसके बाकी के सारे अमाल जिनका हिसाब होगा वो सारे अमाल अच्छे निकलेंगे, और अगर नमाज खराब निकलेगी तो उसके बाद के सारे अमाल भी खराब निकलेंगे। क्यों खराब निकलेंगे? क्योंकि खराब होंगे। इस हदीस में इस बात की तरफ इशारा मिल रहा है कि नमाज का असर पूरी जिंदगी पे होता है। और लोग समझते हैं नमाज अच्छी नहीं है तो क्या हुआ, मैं दूसरी तो अच्छी चीजें कर रहा हूं ना। लेकिन हकीकत यह है, अगर नमाज अच्छी निकलेगी तो ही बाकी के अमाल अच्छे निकलेंगे, और नमाज अच्छी नहीं निकलेगी तो बाकी के अमाल भी अच्छे नहीं निकलेंगे।
تو ہمارے لیے اس حدیث میں ایک طرح سے ہمارا رپورٹ کارڈ دکھ رہا ہے کہ اگر ہم اپنا جائزہ محاسبہ لیں، میری نماز اچھی ہے بری ہے، آپ تو جانتے ہی ہو نا، اگر نماز اچھی ہے تو بات مل رہی ہے کہ نماز اچھی ہونے کے بعد سارے اعمال بھی اچھے نکلیں گے، اور نماز خراب ہو تو سارے اعمال بھی خراب نکلیں گے. تو سمجھ لینا چاہیے اور امپورٹنس دینا چاہیے. یہ ہو گیا دوسرا پوائنٹ. تیسرا پوائنٹ جو دوسرے پوائنٹ سے جڑا ہوا ہے، سورۃ العنکبوت میں سورہ نمبر 29 آیت نمبر 45 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا ہے وَأَقِمِ الصَّلَاةَ، نماز قائم کرو، إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنکَرِ، بے شک نماز تمہیں روکتی ہے بے حیائیوں سے اور برے کاموں سے. ایک انسان کی نماز اسے روکتی ہے. نماز اچھی ہو گئی تو نماز اسے روکے گی بے حیائیوں سے، برے کاموں سے. ہم انسان ہوتے ہیں کمزور اور ہمیں چاہیے ایسا سپورٹ. ایک گاڑی ہے، گاڑی کو بریک چاہیے، تو نماز کے اندر جیسے کہ بریک ہوتا ہے جو روکتی ہے گناہوں سے ایک انسان کو، منکرات سے، بے حیائی کے کاموں سے. تو یہ ہو گیا ہمارا پوائنٹ نمبر 3. پوائنٹ نمبر 4، میرے بھائی میری بہنیں، کیا آپ کو یہ پتا ہے ہم ہیں اس دنیا کی زندگی میں، اور سب سے قیمتی چیز جو ہمارے پاس اس دنیا میں ہے وہ ہے ہمارا ایمان. پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بین الرجل وبین الشرک والکفر ترک الصلاۃ، ایک شخص میں اور شرک اور کفر کے درمیان میں ایک چیز ہے، نماز چھوڑ دینا. ہمارے اور شرک اور کفر کے درمیان میں ایک چیز ہے، وہ ہے ترک الصلاۃ، نماز چھوڑ دینا. یعنی اگر کوئی شخص ترک الصلاۃ، نماز چھوڑ دے، تو اس کے اور شرک اور کفر کے درمیان میں جو بیریئر تھا، جو آڑ تھی، وہ نہیں رہی. یعنی کہ اب وہ شرک اور کفر میں پڑ سکتا ہے. میرے بھائیو میری بہنیں، اس دنیا میں سب سے قیمتی چیز جو ہمارے پاس ہے وہ ہمارا ایمان ہے. اور ہمیں ڈرنا چاہیے کہ اگر ایک نماز بھی کوئی جان بوجھ کے چھوڑ دے تو اسے ڈرنا چاہیے کہ کہیں وہ شرک اور کفر میں نہ پڑ جائے، کیونکہ جو بیریئر تھا درمیان میں اب وہ نہیں رہا. ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ نماز جمعہ پڑھنا تو لازم ہے، 5 وقت پڑھا تو بہت اچھا آدمی ہے. یعنی کہ ایسے سمجھ میں آتا ہے کہ جمعہ پڑھنا فرض ہے، 5 وقت نماز بہت اچھے لوگ پڑھیں گے، یعنی کہ مستحب ایک طرح سے. لیکن حقیقت یہ ہے 5 وقت نماز پڑھنا فرض ہے، اور اگر ایک وقت کی نماز بھی ترک الصلاۃ وہ چھوڑ رہا ہے، اسے ڈرنا چاہیے کہ اس کے اور شرک اور کفر کے درمیان کی جو آڑ تھی، جو بیریئر تھی، وہ نہیں رہی. جیسے مثال کے طور پر ہم شیطان کے خلاف ایک طرح سے جنگ لڑ رہے ہیں. شیطان چاہتا ہے کہ ہم فیل ہو جائے، جہنم میں چلے جائیں. ایک جنگ کے اندر جیسے کہ ایک قلعہ ہوتا ہے جو بچا رہا ہے، جیسے کہ کبھی کوئی شیلڈ ہوتی ہے، کوئی ڈھال ہوتی ہے، کوئی بلٹ پروف جیکٹ ہوتا ہے جو گولی سے بچا رہا ہے ایک انسان کو. یہاں پہ ہماری نماز روکتی ہے، ہمیں بچاتی ہے، ہمارے ایمان کو بچاتی ہے. میرے بھائی میری بہنیں، اس چیز کو ہمیں کم نہیں سمجھنا چاہیے. یہ ہو گیا پوائنٹ نمبر 4. اگلا پوائنٹ نمبر 5، ہم انسان ہیں، خطا، غلطیاں، مسٹیکس ہو جاتی ہیں. اب وہ گناہوں کا کیا؟ پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت پیاری مثال کے ذریعے سمجھایا. ارأیتم لو ان نہرا بباب احدکم یغتسل فیہ کل یوم 5، اگر کسی کے دروازے پر ایک دریا بہتی ہو جس میں وہ دن میں 5 بار نہائے، ما تقول ذالک یبقی من درنہ، کیا کہتے ہو تم، کیا اس کے جسم پر کوئی میل باقی رہے گا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے جسم پر تو کوئی بھی میل پھر باقی نہیں رہے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا قال فذالک مثل صلوات الخمس یمحو اللہ بہ الخطایا، یہی مثال ہے 5 وقت کی نمازوں کی. ان نمازوں کے ذریعے اللہ گناہوں کو مٹا دیتا ہے. مطلب میرے بھائی میری بہنیں، یہ نماز نیکی میں آگے بڑھنے کا ذریعہ تو ہے، گناہوں سے روکنے کا ذریعہ تو ہے، لیکن ساتھ ساتھ میں جو گناہ ہو گئے ہیں ان سے مغفرت پانے کا بھی ذریعہ ہے، انہیں مٹانے کا بھی ذریعہ ہے. اور یقیناً بڑے گناہ جو ہوتے ہیں اس کے لیے ساتھ ساتھ میں توبہ بھی چاہیے، لیکن یہ نماز جیسے کہ اسے توبہ کی طرف بھی بڑھائے گی، اس کے دل میں وہ چیز کی تمنا پیدا کرے گی. اگر اس کی نماز اچھی ہے تو وہ نماز اس کی زندگی کو بھی چینج کرے گی، اس کی خطاؤں کی معافی کا بھی ذریعہ بنے گی. پوائنٹ نمبر 6، میرے بھائی میری بہنیں، یہ دنیا کی زندگی جو ہے نا، اس میں ہر کسی کو مشکلوں سے گزرنا ہی ہوتا ہے، چاہے پسند ہو یا نہ پسند ہو، چاہے آپ چاہتے ہو یا نہ چاہتے ہو، لیکن مشکلوں سے، پریشانیوں سے انسان کو گزرنا ہی پڑتا ہے. ان مشکلوں میں ایک بہت بڑی چیز ہے اللہ کا ساتھ، اللہ کی مدد، کیونکہ اللہ رب العالمین ہے. اللہ وہ ہے جس کے لیے سارے راستے ممکن ہے.
الفتاح راستے کھولنے والا ہے، مشکلوں میں سے بچانے والا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کیسے پائیں، اس مدد